अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। मोहतरम नाज़रीन किराम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं एक शराबी और बेवा औरत का किस्सा। जी हाँ नाज़रीन किराम, जैसा कि आप और हम सब जानते हैं कि तारीख में कुछ ऐसे वाक़यात गुजरे हैं कि जिन्हें सुनकर और जिन्हें पढ़कर हमारा ईमान तो ताज़ा होता ही है, साथ ही साथ हमें इबरतें और नसीहतें भी हासिल होती हैं। तो ये वाक़या भी कुछ इसी तरह का है। ये वाक़या है एक बेवा औरत और एक शराबी शख्स का। तो मेरी आपसे मोतबाना गुजारिश है कि इस वाक़े को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचती रहे। सऊदी अरब में एक बिजनेसमैन ने एक ख्वाब देखा कि कोई कहने वाला उससे कह रहा है कि तुम्हारी जो कंपनी है, तुम जिसमें बिजनेस करते हो, तुम्हारी जो कंपनी है, उस कंपनी के मेन गेट के सामने फला शख्स है जो फल बेचा करता है, उसको तुम उम्रा करा दो। जब ये बिजनेसमैन शख्स ख्वाब से बेदार हुआ, इसकी नींद खुली, तो इसे ये ख्वाब जो दिखा था ये पूरी तरह से अच्छी तरह से इसे याद था। मगर इस शख्स ने, बिजनेसमैन शख्स ने इसे सिर्फ महज एक वहम माना और एक ख्वाब समझकर इसे इग्नोर कर दिया, इसे तवज्जो नहीं दी। उसके बाद 3 दिन मुसलसल इस बिजनेसमैन को यही ख्वाब नज़र आता रहा। 3 दिन 3 रात तक मुसलसल इसे यही ख्वाब नज़र आता रहा। जब 3 दिन मुसलसल इसे यही ख्वाब दिखा तो ये अपने उस इलाके के जो मस्जिद के इमाम साहब थे उनके पास पहुंच गया और इमाम साहब को जाकर पूरा ख्वाब इस शख्स ने सुना दिया। इमाम साहब ने जब पूरा ख्वाब सुना तो इस शख्स से कहा कि तुम उस शख्स से राब्ता करो और उसे उम्रा भी कराओ। अगले रोज उसी बिजनेसमैन शख्स ने अपनी कंपनी के एक मुलाजिम से उस फल बेचने वाले शख्स का नंबर मालूम करने को कहा। उसके बाद जैसे ही नंबर आया तो उस बिजनेसमैन शख्स ने उस फल फरोश से यानी फल बेचने वाले शख्स से राब्ता किया और उस शख्स से कहा कि मुझे ख्वाब में ये कहा गया है कि मैं तुम्हें उम्रा करवाऊं, लिहाजा अब मैं इस काम की तकमील करना चाहता हूँ, यानी मैं तुम्हें उम्रा कराना चाहता हूँ। वो फल बेचने वाला शख्स, फल फरोश शख्स जोर से हंसा और वो कहने लगा, क्या बात करते हो भाई, मैंने तो मुद्दत हो गई है, एक फ़र्ज नमाज तक अदा नहीं करी है। मुद्दत हो गई इस बात को कि मैं नमाज पढ़ा हूँ और मैं तो बहुत ज़्यादा शराब भी पीता हूँ, और तुम कह रहे हो कि तुम मुझे उम्रा कराना चाहते हो। बिजनेसमैन ने इकरार किया और उसे समझाया भी कि मेरे भाई, मैं तुम्हें उम्रा करवाना चाहता हूँ, सारा खर्च मेरा होगा। काफ़ी बहसबाजी हुई, लेकिन उसके बाद वो शराबी शख्स एक शर्त पर रजामंद हुआ कि ठीक है भाई, मैं तुम्हारे साथ उम्रा कर लूँगा, मगर तुम मुझे वापस रियाज घर ही लेकर आओगे और तमाम तर अखराजात, सारे खर्चे तुम्हारे ही होंगे। उसके बाद एक वक्त मुकर्रर कर दिया गया। बिजनेसमैन ने एक वक्त मुकर्रर किया कि हम इस वक्त पर उम्रा करने चलेंगे। वक्त मुकर्ररा पर वो एक दूसरे को मिले। बिजनेसमैन ने जब उस आदमी को देखा तो वो दिल में सोचने लगा, वाकई ये कोई अच्छा इंसान तो लग ही नहीं रहा है, इसकी शक्लो सूरत से ही ये कोई अच्छा इंसान नहीं दिख रहा है, और इस बंदे के चेहरे से ये भी मालूम पड़ता था कि ये शराबी है, नमाज कम ही पढ़ता होगा। बिजनेसमैन को बड़ा ताज्जुब हुआ कि ये वही शख्स है जिसे उम्रा कराने के लिए ख्वाब में 3 मरतबा कहा गया है। दोनों के दोनों उसके बाद मक्का मुकर्रमा रवाना हो गए। निकात पहुँचे। दोनों शख्स ने गुस्ल करके एहराम भी बांधा और हरम शरीफ की तरफ दोनों फिर रवाना भी हो गए। दोनों ने बैतुल्लाह शरीफ का तवाफ भी किया, मकाम इब्राहिमा पर नमाज भी अदा की, सफ़ा और मरवा की पहाड़ी के दरमियान दौड़ भी लगाई, अपने सिरों को भी मुंडवाया और इसी तरह उम्रा मुकम्मल भी हो गया। अब उन दोनों शख्सों ने वापसी की तैयारियां भी शुरू कर दी। हरम से जब निकलने लगे तो फल फरोश शख्स, फल बेचने वाला जो शख्स था, वो शख्स बिजनेसमैन से मुखातिब हुआ और बिजनेसमैन से कहने लगा, ऐ दोस्त, मैं हरम छोड़ने से पहले 2 रकात नमाज नफिल अदा करना चाहता हूँ, ना जाने मुझे दोबारा उम्रा की तौफीक होती है या नहीं। उस बिजनेसमैन को एतराज़ होता भी तो क्या होता, उसने कहा, नफिल पढ़ो, बड़े शौक से पढ़ो भाई। उस फल फरोश शख्स ने अब उस बिजनेसमैन शख्स के सामने नफिल अदा करना शुरू कर दी। जब वो फल फरोश शख्स सजदे में गया तो उसका सजदा तवील से तवील, लंबे से लंबा होता गया। जब काफ़ी देर हो गई और वो फल फरोश शख्स सजदे से ना उठा तो बिजनेसमैन को ताज्जुब हुआ। वो उसके पास गया और बिजनेसमैन शख्स ने उस शख्स को हिलाया। जब कोई हरकत ना हुई और उसने कुछ जवाब ना दिया तो उसे इंकशाफ हुआ
کہ پھل فروش کی روح حالت سجدے میں ہی پرواز کر چکی ہے، اور پھل فروش شخص کی موت پر اس بزنس مین شخص کو بڑا رشک آیا اور وہ رو بھی پڑا کہ یہ تو حسن خاتمہ ہے، ایسی موت تو ہر کسی کو نصیب ہو۔ وہ اپنے آپ سے یہ باتیں ہی کر رہا تھا۔ اس کے بعد اس خوش قسمت انسان کو غسل دیا گیا اور احرام پہنا کر اس کی نماز جنازہ ادا کری گئی۔ ہزاروں فرزندان اسلام نے اس کی نماز جنازہ ادا کی اور اس کی مغفرت کی دعا بھی کی گئی۔ اس بات کی خبر اس کے گھر والوں کو بھی دی جا چکی تھی۔ بزنس مین نے اس کے وعدے کے مطابق اس کی میت کو ریاض پہنچا دیا، جہاں پر پھر اسے دفن کر دیا گیا۔ بزنس مین شخص نے اس پھل فروش شخص کی بیوہ سے تعزیت کرنے کے بعد اس سے کہا کہ میں تم سے جاننا چاہتا ہوں کہ تمہارے شوہر کی ایسی کون سی اچھی عادت یا نیکی تھی کہ تمہارے شوہر کا انجام اس قدر عمدہ اور اس قدر اچھا ہوا کہ اسے حرم کے سجدے کی حالت میں ہی موت آئی ہے۔ تو اس بیوہ عورت نے کہا، بھائی میرا شوہر کوئی نیکوکار آدمی تو نہیں تھا، اس نے تو لمبی مدت سے نماز و روزہ بھی چھوڑ رکھا تھا، میں اس کی کوئی خاص خوبی تو بیان نہیں کر سکتی، لیکن ہاں مگر اس کی ایک عادت ضرور تھی۔ ہمارے محلے میں ہی ایک بیوہ اپنے چھوٹے چھوٹے بچوں کے ساتھ رہتی ہے۔ میرا شوہر روز بازار جایا کرتا تھا، تو میرا شوہر ہمارے بچوں کے کھانے پینے کے لیے جو کچھ بھی لاتا تھا تو وہ اس بیوہ اور یتیم بچوں کے لیے بھی وہی چیزیں لایا کرتا تھا، اور اس بیوہ عورت کے گھر کے دروازے پر رکھ کر دستک دے دیتا ہے، اسے آواز دے دیا کرتا تھا کہ اے بہن میں نے کھانا باہر رکھ دیا ہے، اسے اٹھا لو میری بہن۔ یہ بیوہ عورت کھانا اٹھا لیتی اور آسمان کی طرف سر اٹھا کر کہا کرتی تھی کہ اے پروردگار، اے اللہ رب العزت، آج پھر اس شخص نے میرے بھوکے بچوں کو کھانا کھلایا، اے اللہ رب العزت اس کا خاتمہ ایمان پر فرما۔ شاید اسی بیوہ کی دعاؤں کا اثر ہے کہ ہمارے شوہر کا انجام اتنا اچھا ہوا ہے۔ سبحان اللہ۔ سو ناظرین کرام، ذرا شان دیکھیے ہمارے پروردگار کی کہ ایک شخص جو شرابی شخص تھا، جو نماز بھی کثرت سے نہیں پڑھتا تھا، لیکن اس نے اللہ کی مخلوق پر رحم کیا، اس نے اللہ کی مخلوق کی مدد کی، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے کتنی حسین موت عطا فرمائی کہ اس کی سجدے کی حالت میں موت ہوئی، اور ہوئی بھی کہاں، جہاں مرنے کے لیے لوگ دعا مانگتے ہیں۔ واقعی ہمارا رب بڑی شان والا ہے۔ ایک ضروری اطلاع، اگر آپ بھی کسی بزرگ یا اولیاء اللہ کا واقعہ ہمارے چینل سے شیئر کروانا چاہتے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ ہم ان بزرگ کا واقعہ، کرامات یا کوئی معلومات پیش کریں، تو آپ ہمیں کمنٹ میں ان کے بارے میں بتا سکتے ہیں، اور ہمارے فیس بک پیج پر آپ ہم سے کانٹیکٹ بھی کر سکتے ہیں۔ فیس بک پیج پیغام اولیاء کو لائک کریں اور اس پر ہم سے جڑیں۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ پاک رسول خدا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے طفیل ہمیں تمام انبیاء کرام، تمام اولیاء کرام سے محبت کرنے کی اور ان کا ادب و تعظیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں ہر برے کام، ہر برے اعمال سے ہمیشہ بچائے رکھے، اور صراط المستقیم کی راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ سو ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام اولیاء کرام کے چاہنے والوں تک ضرور پہنچائیں۔ سو پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے ایک اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔